बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अवैस मिस्री और आप देख रहे हैं वर्ल्ड अमेजिंग फैक्ट्स। तुर्क और अरब एक दूसरे के खून के प्यासे क्यों हैं और उनका माजी क्यों खून आलूद है? उर्दगान से सऊदी अरब क्यों खैफ है और कैसे उर्दगान ने अरबों के मंसूबे मलिया मेट किए हैं? उर्दगान कब और कैसे एक नई रियासत बनाने की तैयारी कर रहे हैं? तारीख में उस्मानियों ने कौन से सऊदी शाह का सर कलम किया था और उसकी क्या वजह थी? नाज़रीन, आज की ये वीडियो उन तमाम देखने वालों के लिए अहम है जिन्होंने तुर्की की तारीखी सीरीज देख ली है या फिर नई सीरीज का इंतजार कर रहे हैं। ये वीडियो ऐसे तमाम अफराद के लिए नहायत अहम है जिनके जज्बात सल्तनत उस्मानिया और आले सऊद के साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि माजी और मौजूदा दौर में इस्लामी ममालिक की सरबराही सल्तनत उस्मानिया के दोबारा क़याम और फिर साल 2023 के लिए तुर्की की इन तैयारियों के बारे में है, जिन पर सिर्फ हमारी ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की निगाहें टिक चुकी हैं। क्योंकि 2023 में जो कुछ होने वाला है वो एक बार फिर से वो खूनी तारीखी दोहरा सकता है जैसा कि माजी में हुआ था। और अगर आप इस्लामी दुनिया के दो बड़े ममालिक की तारीख के बारे में ज्यादा गहराई से नहीं जानते तो आपको बता दें कि तुर्की के शहर इस्तांबुल के जिस म्यूजियम आया सोफिया को हाल ही में मुल्क के सदर ने मस्जिद में तब्दील कर दिया था, उसके ऐन सामने सन 1818 में सऊदी अरब के शाह अब्दुल्ला बिन सऊद का सर कल्ब कर दिया गया था। सल्तनत उस्मानिया के फौजी शाह अब्दुल्ला बिन सऊद और वहाबी इमाम को एक जंजीर में जकड़कर इस्तांबुल लाए थे। जब अब्दुल्ला का सर कलम किया जा रहा था तो एक बड़ा हजूम आया सोफिया के बाहर जश्न भी मना रहा था। आया सोफिया के बाहर शाह अब्दुल्ला की सर बरीदा लाश को 3 दिन तक रखा गया था। इस दौरान सल्तनत उस्मानिया के फौजियों ने उस वक्त के सऊदी दारुल हुकूमत देरिया और रियाज के मुज़ाफ़ात में हमला भी किया था। सऊदी अरब तुर्की के साथ अपनी ये हौलनाक तारीख को शायद ही भूलेगा, क्योंकि जब भी सऊदी अरब अपनी तारीख पर निगाह डालता है तो उससे सल्तनत उस्मानिया का दौर सबसे पहले याद आता है। एक खास तबके के हिमायती मौरखीन बताते हैं कि उस्मानी हमेशा सऊदियों को एक बदतमीज कबीला समझते थे, अगरचे सऊदी अरब में मक्का और मदीना है और ये दोनों उस्मानियों के मातहत भी रहे। सऊदी अरब के मौजूदा हुक्मरान 84 साला शाह सुलेमान और 34 साला वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सुलेमान अब्दुल्ला बिन सऊद के ही खानदान से ताल्लुक रखते हैं, जिनका आया सोफिया के सामने सर कलम किया गया था। तारीख हमें यह भी बताती है कि 1932 से पहले 2 मरतबा सऊदी अरब को एक मुल्क बनाने की कोशिश की गई थी, लेकिन दोनों मरतबा ही सल्तनत उस्मानिया ने उसे नाकाम बना दिया। पहली बार साल 1818 में और दूसरी बार 1871 में उसे तबाह कर दिया गया। सऊदी अरब की तीसरी कोशिश उस वक्त कामयाब हुई जब उन्होंने पहली जंग अजीम में बरतानिया की हमायत की और सल्तनत उस्मानिया को उसका सामना करना पड़ा। अब एक बार फिर तुर्क सदर उर्दगान सल्तनत उस्मानिया के माजी को जिंदा करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी ताज़ा मिसाल आया सोफिया है। सऊदी अरब और तुर्की दोनों ही सुन्नी अक्सरियती मुस्लिम ममालिक हैं, लेकिन दोनों की तारीख बहुत ही खूनरेज है। बताया जाता है कि 1500 साल कदीम आया सोफिया मस्जिद से पहले असल में चर्च था। जदीद तुर्की के बानी मुस्तफा कमाल पाशा ने 1930 की दिहाई में उसे एक म्यूजियम बनाया था। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान ने उसे एक मस्जिद बनाने का वादा किया था और बिलाखिर अपने वादे को पूरा कर दिखाया। सदर उर्दगान ने कई बार कहा है कि तुर्की वाहिद मुल्क है जो आलम इस्लाम की क़यादत कर सकता है। ये जाहिर है कि जब उर्दगान ये कहते हैं तो उनके जहन में सल्तनत उस्मानिया की मिरास होगी। सल्तनत उस्मानिया जो सोवियत यूनियन से बड़ी थी, ये 22 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर पर फैली हुई थी। सल्तनत उस्मानिया मिस्र, यूनान, बल्गारिया, रोमानिया, मैसिडोनिया, हंगरी, फलस्तीन, उर्दन, लबनान, शाम, अरब के बेशतर इलाकों और शुमाली अफ्रीका के बेशतर साहिली इलाकों तक फैली हुई थी। सल्तनत उस्मानिया जो लगभग साल 1299 में कायम हुई थी, पहली जंग अजीम के साथ साल 1923 में खत्म हुई, जिसके बाद जदीद तुर्की की शक्ल सामने आई। दूसरी जानब सऊदी अरब को लगता है कि इस्लामी मुकद्दस मुकामात मक्का और मदीना मुनव्वरा उसके पास हैं जो ऐवान सऊद के मातहत हैं।
اور ہر سال پوری دنیا سے کم و بیش 20 لاکھ سے زیادہ مسلمان وہاں آتے ہیں۔ ایسی صورتحال میں صرف وہی عالم اسلام کی قیادت کر سکتا ہے۔ دلچسپی کی بات یہ ہے کہ یہاں پر ایک اور تیسرا کھلاڑی ایران بھی ہے، جہاں شیعہ مسلمانوں کی تعداد زیادہ ہے۔ ایران یہ بھی جانتا ہے کہ وہ سنی اکثریتی اسلامی دنیا کی رہنمائی نہیں کر سکتا، لیکن ایران کو یہ دیکھ کر بالکل برا نہیں لگتا کہ دو اہم علاقائی حریف ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں۔ سعودی عرب اور ترکی کے مابین تصادم پر مغربی ممالک کا رد عمل ایران کے لیے نہایت دلچسپی کا حامل ہوتا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگرچہ سعودی عرب خلافت عثمانیہ کے ٹوٹنے کے بعد برطانیہ کی مدد سے تیسری بار ایک ملک بننے میں کامیاب ہوا، لیکن اس کی مشکلات آج بھی کم نہیں ہوئی ہیں۔ کہنے والے تو یہ تک کہتے ہیں کہ عالم اسلام میں سعودی عرب اور ترکی کے درمیان قیادت کی جنگ جاری ہے، لیکن سعودی عرب امریکہ کے دم پر یہ جنگ بالکل نہیں جیت سکتا۔ سعودی عرب کا تیل زیادہ دنوں تک کام نہیں آنے والا، اور اب تیل کی ضروریات بدل رہی ہیں اور توانائی کے متبادل ذرائع بڑھ رہے ہیں، جس کی وجہ سے اربوں کی حیثیت میں کمی واقع ہو سکتی ہے۔ تو ان حالات کو دیکھتے ہوئے امریکہ کے ساتھ سعودی عرب کی مطابقت زیادہ دن تک قائم نہیں رہ سکتی۔ ادھر ترک صدر اردگان کی اسلامی ریاست قائم کرنے کی کوششیں اور سعودی عرب کو روکنے کی حکمت عملی بیک وقت چل رہی ہے۔ اردگان نے متعدد بار سعودی عرب کو روکنے کی کوشش کی۔ انہوں نے سعودیوں کے خلاف قطر کی حفاظت کے لیے اپنی فوجیں بھیجی، صومالیہ سے سعودی اتحادیوں کو بھگایا اور بحر احمر میں ایک فوجی اڈا بنانے کے لیے ایک جزیرے کو لیز پر لینے کا معاہدہ بھی کر لیا۔ اسی کے ساتھ ہی اردگان فلسطین اور روہنگیا مسلمانوں کے بارے میں بھی آواز بلند کرتے ہیں۔ امریکہ کے ایک سکالر نے دی نیو سلطان کے نام سے اردگان کی زندگی پر ایک کتاب بھی لکھ ڈالی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ مغرب بھی اردگان کے سلطان بننے کے خواب سے خوب واقف ہے۔ اس کتاب میں انہوں نے لکھا کہ ترک صدر کی خارجہ امور کی حکمت عملی کا ہدف یہ ہے کہ وہ مسلمان ہونے کے احساس تخافر کو واپس لائیں۔ وہ سلطنت عثمانیہ کی ایک جدید شکل لانا چاہتے ہیں تاکہ ترکی اسلامی عظمت کا قائد بن سکے۔ تجزیہ کار تو یہ بات اب کھل کر کہتے ہیں کہ اردگان کا نیا ترکی سعودی عرب کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے، کیونکہ یہ متبادل اسلامی نمونہ پیش کر رہا ہے۔ اس سے سعودی عرب کے وجود کو خطرہ لاحق ہے، کیونکہ ترکی میں اسلام اور جمہور دونوں ہی ملتے ہیں۔ اس سب کے باوجود یہ بھی حقیقت ہے کہ اردگان ایک جمہوریہ پر حکمرانی کر رہے ہیں، جہاں پارلیمان ہے، اپوزیشن بھی ہے اور سول سوسائٹی بھی ہے، جبکہ سعودی عرب میں ایسا کچھ نہیں۔ گزشتہ سال سعودی دبدبے والی اسلامی ممالک کی تنظیم OIC کو چیلنج کرتے ہوئے کوالالمپور میں ایک اجلاس ہوا، جس میں ایران، ترکی اور ملیشیا نے پرزور شرکت کی، لیکن سعودی اتحادی ممالک نے پاکستان کو اس میں شرکت کرنے سے روک ڈالا تھا۔ اردگان چاہتے ہیں کہ وہ سعودی دبدبے کو چیلنج کر کے اپنا سکہ جمائیں۔ انہیں لگتا ہے کہ OIC اسلامی ممالک کی آواز نہیں بلکہ سعودی ثوابدیدی کو پورا کرنے کا ذریعہ ہے۔ اردگان OIC کے متوازی ایک تنظیم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، جس میں ان کی کامیابی زیادہ دور نظر نہیں آتی۔ اور ناظرین، یہ تمام عوامل اس بات کا واضح ثبوت ہیں کہ اردگان وقت آنے پر نئی ریاست قائم کرنے کی تیاری پکڑ چکے ہیں اور ایک بار پھر سے مسلم ممالک کی سربراہی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن ایسے تمام محرکات کو دیکھتے ہوئے آپ بھی ہمیں اپنی رائے دیجیے گا کہ موجودہ حالات میں عالم اسلام کی قیادت کون سے ملک کے پاس ہونی چاہیے، ترکی کے پاس یا پھر سعودی عرب کے پاس؟ اس اہم معاملے پر اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ویڈیو کو ایک لائک دینا، سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ پھر سے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے soshon.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔